नाज़रीन, आप सब ही ये जानते होंगे कि आज अफ़गानिस्तान ने किस तरह से एक तारीखी शिकस्त दी है ऑस्ट्रेलिया को, लेकिन इस शिकस्त के साथ बहुत सारी बातें, बहुत सारे वाक़यात, पिछली पुरानी कहानियाँ भी जुड़ी हैं, जो कि आपको बताना इंतहाई ज़रूरी है, क्योंकि ये वो बातें हैं जो कि शायद आपको पहले मालूम नहीं थी। लेकिन इस जीत के साथ अफ़गानिस्तान ने इंडिया को भी ये बता दिया है कि अभी आप सेमीफ़ाइनल में नहीं पहुँचे, आप बाहर हो सकते हैं। किस तरह? ये भी आपको बताएँगे। राशिद खान जो हैं वो प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान रो पड़े थे और उसकी वजह क्या थी वो भी आपको बताएँगे। रहमानुल्लाह गुरबाज और स्टोइनिस के दरमियान क्या लड़ाई हुई ये भी आपको बताएँगे। किस तरह अफ़गानिस्तानी प्लेयर्स ने ऑस्ट्रेलवी प्लेयर्स के मुँह पर तमाचे मारे ये भी आपको बताएँगे। किस तरह से ऑस्ट्रेलिया और इंडिया को अब सेमीफाइनल में पहुंचने के लाले पड़ गए हैं और इन दोनों टीम में से एक को बाहर होना है, ये भी आपको बताएंगे। और किस तरह से पहली दफा क्रिकेट वर्ल्ड कप की हिस्ट्री में पहली दफा अफगानिस्तान वर्ल्ड कप में सेमीफाइनल खेलने जा रहा है, ये भी आपको बताएंगे। 2023 में क्या हुआ था जिसका बदला आज अफगानिस्तान ने लिया, और इससे पहले ऑस्ट्रेलिया ने किस तरह अफगानिस्तान की बेइज्जती की थी, जिस बेइज्जती का बदला भी आज ले लिया गया है। शागिर्द उस्तादों से ऊपर कैसे आ गए हैं, ये भी आपको बताएंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार जरूर कीजिएगा। नाज़रीन, आज अफगानिस्तान और ऑस्ट्रेलिया के दरमियान वर्ल्ड कप का एक इंतहाई अहम मैच खेला गया, जिसमें अफगानिस्तान ने 148 रन का टारगेट दिया और ऑस्ट्रेलिया 127 पर ऑल आउट हुआ, 21 रन से हारा। और अब सूरत हाल ये है कि अब इंडिया, जो कि कह रहे थे कि हम तो क्वालिफाई कर चुके हैं सेमीफाइनल के लिए, उनके लिए भी रास्ता थोड़ा मुश्किल हो गया। लेकिन ऑस्ट्रेलिया के लिए तो सूरत हाल इंतहाई मुश्किल हो गई। वो ऐसे कि अब अगर ऑस्ट्रेलिया को इंडिया ने हरा दिया और बांग्लादेश को अफगानिस्तान ने हरा दिया तो ऑस्ट्रेलिया बाहर हो जाएगा। अगर एक बड़े मार्जिन से ऑस्ट्रेलिया जो है वो इंडिया को हरा दे और बांग्लादेश भी एक बड़े मार्जिन से अफगानिस्तान से हार जाए तो अफगानिस्तान जा सकता है। लेकिन अब जो नजर आ रहा है वो यही है कि इंडिया ऑस्ट्रेलिया को हरा देगा, और अगर ऐसी सूरत हाल में बांग्लादेश को हराने में कामयाब हो जाता है अफगानिस्तान, तो वो सेमीफाइनल खेलेंगे। और आज आपको बताएंगे बड़े बड़े क्रिकेटर्स ने इस जीत को अपसेट कहने पर बरहमी का इजहार किया। उन्होंने कहा कि ये अपसेट नहीं है, इट इज न्यू अफगानिस्तान, इट इज राइज ऑफ अफगानिस्तान। आज अफगानिस्तान की टीम बैटिंग कर रही थी, मार्कस स्टोइनिस बॉलिंग कर रहे थे, रहमानुल्लाह गुरबाज, उनके दरमियान थोड़ी तू तकरार हुई तो रहमानुल्लाह गुरबाज ने अगली गेंद पर अगले को छक्का मार के, तो वो जैसे च्युइंगम चबाते हैं ना मार्कस स्टोइनिस, वैसी शक्ल बना के उनको मतलब चिढ़ाया, उनको कहा कि मैंने तुम्हें बता के छक्का मारा है। तो ये एक तरह से उनके मुंह पर चपेड़े मारने वाली बात थी। आज जिस तरह से मुश्किल विकेट थी, पहले बहुत अच्छी बैटिंग भी हुई, 100 रन की पार्टनरशिप भी हुई अफगानिस्तान की तरफ से। और इसके अलावा आपको पहले मैं ये बता दूं कि राशिद खान जो कि प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे तो रो पड़े। वो कहते हैं कि एक वक्त था जब ऑस्ट्रेलिया को हमने बुलाया था कि हमारे मुल्क में आकर खेलो, इन्होंने कहा था कि आपकी टीम छोटी है, आपके मुल्क में सिक्योरिटी नहीं है, हम नहीं आएंगे। तो उन्होंने कहा कि अगर आप वर्ल्ड कप में हमारे साथ खेल सकते हैं तो हमारे साथ होम सीरीज क्यों नहीं खेल सकते? अगर आपको हमने यहाँ पे हरा दिया तो हम वहां पे भी आपको हरा सकते थे। उन्होंने कहा कि हमारी टीम की जीत जो है वो हमारे लिए बहुत ज्यादा मायने रखती है और हमारी कौम जो है उसके पास ये एक वाहिद चीज है क्रिकेट, जो कि खुशी का बहाना है। लोग सड़कों पर निकल आते हैं, जश्न मनाते हैं। आपको याद होगा कि पिछले साल ऑस्ट्रेलिया को हराने के बहुत करीब पहुंच गया था अफगानिस्तान, लेकिन फिर वो एक मोइज़ाती इनिंग्स खेली मैक्सवेल ने कैच ड्रॉप होने के बाद, और उन्होंने एकतरफा एक मैच को कर दिया और एक अकेले बंदे ने मैच जो है वो जीत लिया था अफगानिस्तान से वनडे वर्ल्ड कप का।
افغانستان نے نہ صرف آسٹریلیا کو، انگلینڈ کو، پاکستان کو، نیوزی لینڈ کو بھی ورلڈ کپ میں ہرا دیا ہے. تو اب یہ تو نہیں کہا جا سکتا کہ ہر سال ہی 2-3 اپ سیٹ ہو جاتے ہیں. اپ سیٹ کبھی کبھار ہوتا ہے، روزانہ نہیں ہوتا. یہ افغانستان کی تاریخ کی سب سے بڑی جیت تھی، اور شاید اس سے بڑی جیت ان کی تب ہی ہو سکتی ہے جب وہ انڈیا کو ہرائیں گے. اور یہ ہو سکتا ہے اگر انڈیا اور افغانستان کا مقابلہ دوبارہ ورلڈ کپ میں ہو گیا تو. آج جو ہے وہ بلکہ آپ کو یہ بتائیں کہ ہم لوگ جو ہیں وہ پاکستانی یہ کہتے ہیں کہ افغانستان جو ہے وہ ہمارے شاگرد ہیں، انہوں نے کرکٹ ہم سے سیکھی ہے. ایک وقت ہوتا تھا جب افغانستان میں کرکٹ اکیڈمی نہیں ہوتی تھی، وہ پاکستان میں آ کے ٹریننگ کرتے تھے. ہمارے پلیئرز جو سابق پلیئرز ہیں وہ ان کو ٹریننگ کروایا کرتے تھے، اور پھر آہستہ آہستہ وہ اوپر چلے گئے، ان کو آئی پی ایل کے کانٹریکٹس ملنا شروع ہو گئے، وہ دنیا میں جانے جانے لگے، ان کا رائز ہوا. پاکستان میں حملے ہوئے تھے جب سری لنکا پر، تو ہم باقی ٹیموں کی منتیں کرتے تھے آپ ہمارے ملک میں آ کے کھیلیں، لیکن وہ کہتے تھے بھائی سیکیورٹی نہیں ہے آپ کے پاس، آپ چھوٹی ٹیم ہے، ہم نہیں کھیلیں گے. ہمارے بڑے کرکٹرز یہ کہتے تھے کہ اگر عزت کمانی ہے، اگر ان لوگوں کو ادھر لانا ہے تو اپنی کرکٹ کو امپروو کرو، جا کے وہاں پہ ان کو ہراؤ، بڑے ٹورنامنٹ جیتو، تاکہ ان کو پتہ لگے کہ پاکستان کے بغیر کرکٹ نہیں چل سکتی. لیکن ہم سے وہ چیز نہیں ہو سکی. افغانستان نے وہ کیا ہے. افغانستان کو آسٹریلیا نے نہ کی تھی تو انہوں نے انہیں ہرا کے بتایا کہ بھائی آپ نے کہا تھا کہ ہم آپ کے ساتھ نہیں کھیل سکتے، آج آپ کھیلے بھی، آج آپ ہارے بھی. راشد خان رو پڑے تھے اس بات پہ. اب معاملات کافی زیادہ ہیں. اب ورلڈ کپ میں افغانستان جو ہے وہ سیمی فائنل میں جا سکتا ہے، اور چانسز زیادہ نظر آ رہے ہیں کہ انڈیا آسٹریلیا کو ہرا دے گا اور افغانستان بنگلہ دیش کو ہرا دے گا اور سیمی فائنل کھیلے گا. اب انڈیا کے لیے بھی مشکلات بڑھیں گی. ان کو بھی یہ اب کنفرم نہیں ہے کہ وہ جیتیں گے ہی جیتیں گے، اور وہ سیمی فائنل جائیں گے ہی جائیں گے. اب انہیں محنت کرنی پڑے گی. لیکن افغانستان نے آج یہ بتایا کہ ہم کم از کم اپ سیٹ والے اب نہیں رہے. اب ہم جب جیتیں گے تو کہا جائے گا افغانستان بیٹ فلاں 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 فلاں. یہ نہیں ہوگا کہ there is an upset. No, nothing. انہوں نے اپنے آپ کو وہاں سے نکال دیا اور ہم وہاں پہ چلے گئے ہیں. اب اگر ہم انڈیا، انگلینڈ، آسٹریلیا کو ہراتے ہیں تو کہتے ہیں پاکستان نے اپسیٹ کر دیا. یہ باتیں ہونا شروع ہو چکی ہیں. تو اب ہمارے لیے یہ لمحہ فکری ہے کہ وہ افغانستان جن کو ہم نے کرکٹ سکھائی تھی وہ کہاں پہ چلے گئے اور آپ کہاں پہ چلے آئے. وہ بتا کہ آسٹریلیا کے پلیئرز کو چھکے مارتے ہیں، وہ کہتے ہیں آپ ہمارے پاس نہیں آئے تھے، ہم بدلہ لے لیا ہم نے. وہ کہتے ہیں ہم ورلڈ کپ کے سیمی فائنل کھیلیں گے، فائنل بھی کھیلیں گے، اور آپ گروپ سٹیج سے باہر ہو کے آ گئے، آپ کو شرم بھی نہیں آ رہی. خیر، افغانستان کے لیے بہت بڑا دن ہے. وہ ہمارے بھائی ہیں، ہم ان کو گڈ وشز بھیجتے ہیں. اللہ انہیں اور کامیابیاں دے. آمین.